अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मक्का से करबला तकरीबन 1731 किलोमीटर है। ये फासला गूगल मैप के मुताबिक 18 घंटे बजरिया मशीनरी मतलब गाड़ी वगैरह में तय किया जा सकता है। मगर आज से 1381 साल पहले ये फासला एक मुश्किल और तकलीफ दे रास्ता था, जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफर 8 जिलहज 60 हिजरी यानी 10 सितंबर 680 ईस्वी को अपने अहले खाना के साथ शुरू किया। सफर शुरू करने के बाद तारीख की किताबों में 14 मुख्तलिफ मकामात का जिक्र मिलता है, जहां इमाम ने पड़ाव किया या मुख्तलिफ लोगों से मिले या लोगों से खिताब किया। आज की इस वीडियो में उन 14 मकामात का सिरसरी जिक्र किया जाएगा, ताकि जो लोग नहीं जानते उन्हें सफर और रास्ते की थोड़ी सी आगाही हो सके। नंबर 1, अल-सफा। ये पहला मकाम था। इमाम इस जगह पर अरब के मशहूर शायर अल फरजदक से मिले और उससे कूफा के हालात पूछे। शायर बोला कि कूफा वालों के दिल आपके साथ हैं और उनकी तलवारें आपके खिलाफ हैं। शायर ने इमाम को कूफा जाने से रोका, मगर इमाम अपना सफर शुरू कर चुके थे। नंबर 2, ज़ातर। मक्का से कूफा जाते हुए ये दूसरा मकाम है, जो मक्का से तकरीबन 92 किलोमीटर पर है। इस मकाम पर इमाम अपने कजन अब्दुल्ला इब्ने जाफर से मिले और इस मकाम पर अब्दुल्ला इब्ने जाफर ने अपने दोनों बेटों औन और मोहम्मद को इमाम की खिदमत में पेश किया और साथ ही इमाम को कूफा जाने से रोका, जिस पर इमाम ने जवाब दिया कि मेरी मंजिल अल्लाह के हाथ में है। नंबर 3, बतन अर-रुमा। ये मकाम ज़ात अर्क से कुछ किलोमीटर आगे है। यहाँ इमाम ने कैस बिन मशीर के हाथ पर कूफा वालों को खत लिखा और यहाँ इमाम की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मती से हुई, जो इराक से आ रहा था। अब्दुल्ला ने इमाम को आगे जाने से रोका और बोला कि कूफा वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहले वफा में से नहीं है। मगर इमाम ने अपना सफर जारी रखा। नंबर 4, जरूर। हिजाज की पहाड़ियों पर ये एक छोटा सा टाउन था और यहाँ पर हिजाज की पहाड़ियों का सिलसिला खत्म हो जाता है और अरब का तपता रेगिस्तान शुरू होता है। यहाँ इमाम की मुलाकात जुबैर इब्नुल केन से हुई। उसे जब पता चला कि इमाम किस मकसद के लिए जा रहे हैं, तो उसने अपना तमाम सामान अपनी बीवी के हवाले किया और उससे कहा कि तुम घर जाओ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं इमाम के साथ कत्ल हो जाऊं। नंबर 5, ज़याला। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात 2 आदमियों से हुई, जिनका ताल्लुक अरब के कबीले असदी से था। इन्होंने इमाम को कूफा वालों के हाथों जनाबे मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर दी। इमाम ने फरमाया कि बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं और बेशक वो हमारी कुर्बानियों का हिसाब रखने वाला है। इस मकाम पर इमाम ने अपने साथ चलने वालों को बताया कि जनाबे मुस्लिम और जनाबे हानी को शहीद कर दिया गया है और कूफा वाले हमारी नुसरत नहीं करेंगे। इमाम ने इस मकाम पर फरमाया कि जो छोड़कर जाना चाहता है वापस चला जाए। बहुत से कबाइल जो रास्ते में इमाम के साथ इस उम्मीद पर चल रहे थे कि उन्हें मालो दौलत मिलेगा, इस मकाम पर इधर उधर बिखर गए और वापस अपने घरों को लौट गए और इमाम के साथ उनके अहले खाना समेत तकरीबन 50 लोग रह गए। नंबर 6, बतन अल-अकीक। इस मकाम पर इमाम कबीले के एक आदमी से मिले, जिसने इमाम को आगाह किया कि कूफा में आपका कोई दोस्त नहीं है। कूफा को यजीद के लश्कर ने घेरे में ले लिया है और उसके दाखिली और खारजी दरवाजे बंद कर दिए हैं और कूफा तशरीफ ना ले जाए। यहाँ भी इमाम ने अपना सफर जारी रखा। नंबर 7, सौरत। इस मकाम पर इमाम ने रात बसर की और सुबह अपने काफिले से कहा कि जितना पानी हो सकता है साथ ले लें। नंबर 8, शरफ। इस मकाम पर इमाम के साथियों में से एक चिल्लाया कि उसने एक लश्कर को अपनी तरफ आते देखा है। इमाम फौरन काफिले का रुख मोड़कर करीब के एक पहाड़ के पीछे चले गए। नंबर 9, ज़ुअस्म। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात हुर और उसके 1000 सिपाहियों से हुई, जो प्यासे थे। इमाम ने सबको पानी पिलाने का हुक्म दिया और बजाते खुद भी सबको पानी पिलाया और जानवरों को भी पानी पिलाया गया। इस मकाम पर ज़ोहर की नमाज अदा की गई और सब ने मिलकर इमाम की इमामत में नमाज ज़ोहर अदा की। इस मकाम पर इमाम ने हुर और उसकी फौज से खिताब किया और फरमाया, ओ अहले कूफा, तुम लोगों ने मेरे पास अपने कासिद भेजे और मुझे खतूत लिखे कि तुम लोगों के पास कोई इमाम नहीं और मैं कूफा आऊं और तुम लोगों को अल्लाह के रास्ते में इकट्ठा करूं और तुम लोग मेरी बैत कर सको। तुम लोगों ने लिखा कि आप अहले बैत हैं और हमारे मामलात को इन लोगों की निस्बत जो नाइंसाफी करते हैं और गलत हैं बेहतर तरीके से हल कर सकते हैं। मगर अगर तुम लोगों ने अपना इरादा बदल लिया है और मुनकिर हो चुके हो और अहले बैत के हुकूक नहीं जानते और अपने वादों से फिर गए हो, तो मैं वापस चला जाता हूँ। हुर के लश्कर ने इमाम को वापस जाने नहीं दिया और उन्हें घेर कर कूफा की बजाय करबला की तरफ ले गए। नंबर 10, बैसा।
امام اگلے دن بیضہ پہنچے اور اس مقام پر پھر ہر کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ نے فرمایا کہ لوگوں، رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام قرار دیے ہوئے کو حلال کہے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان، اپنے فعل اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کی جگہ جہنم میں داخل کرے۔ امام نے اس مقام پر مزید فرمایا کہ لوگوں، تمہیں معلوم نہیں کہ جن لوگوں نے شیطان کی اطاعت اختیار کی اور اللہ سے منہ پھیرا، ملک میں فساد برپا کیا، حدود شرع کو معطل کیا اور مال غنیمت کو اپنے لیے مختص کر دیا، ایسی صورت میں مجھ سے زیادہ کس پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اصلاح کی کوشش کرے۔ میرے پاس تمہارے قاصد آئے اور خطوط پہنچے اور تم نے بیعت کرنی ہے اور تم میرے مددگار بنو گے اور مجھے تنہا نہ چھوڑو گے، بس اگر تم اپنا وعدہ پورا کرو گے تو سیدھے راستے پر پہنچو گے۔ ناظرین گرامی، امام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب اور نسب کا حوالہ دیا اور پھر فرمایا کہ اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا ہی کر چکے اور عنقریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام نے فرمایا کہ تم مجھے موت سے ڈراتے ہو، اور کیا تمہاری شکاوت اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ حر کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لے جاتے رہے۔ نمبر 11، عزیب الحجنات۔ اس مقام پر امام کی ملاقات ترما بن عدی سے ہوئی، جس نے امام کو کوفے والوں کے خطرناک ارادے سے آگاہ کیا، جسے امام پہلے ہی جانتے تھے، اور امام سے اپنے ساتھ کو آجا چلنے کی درخواست کی تاکہ امام وہاں پناہ لے سکے۔ امام نے فرمایا، اللہ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے، ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے نہیں پھر سکتے۔ نمبر 12، کسر بنی مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ امام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفہ کا راستہ بدل کر امام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا، اور امام راستے میں کسر بن مقاتل رکے، اور شام کے وقت امام نے فرمایا کہ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ امام کے 18 سالہ بیٹے علی اکبر امام کے قریب آئے تو امام نے فرمایا کہ انہوں نے خواب میں کسی کو کہتے سنا ہے کہ یہ لوگ انہیں قتل کرنے والے ہیں، جس پر جناب علی اکبر نے امام کو تسلی دی اور فرمایا کہ کیا ہم سیدھے راستے پر نہیں ہیں؟ نمبر 13، نینوا۔ اس مقام پر حر کو ابن زیاد کا خط ملا جس میں اس نے لکھا تھا کہ امام جہاں ہیں انہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی اور ہریالی نہ ہو۔ حر نے امام کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا۔ آپ نے فرمایا کہ ہم اپنی مرضی سے نینوا میں خیمہ زن ہوں گے، جس پر حر نے کہا کہ ابن زیاد کے جاسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں، لہٰذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا۔ پھر امام کا قافلہ ایک مقام پر پہنچا تو امام نے پوچھا کہ اس جگہ کا نام کیا ہے؟ کسی نے جواب دیا کہ کربلا۔ امام نے فرمایا کہ یہ کرب و بلا کی جگہ ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں قتل کیا جائے گا۔ نمبر 14، کربلا۔ پیارے ساتھیوں، امام کے حکم پر کربلا کے میدان میں خیمے گاڑ دیے گئے۔ دریائے فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا، اور یہ 2 محرم 61 ہجری کا دن تھا، اور عیسوی کیلنڈر پر 3 اکتوبر 680 کی تاریخ تھی۔ ناظرین گرامی، اس ویڈیو میں کربلا کے حالات تفصیلاً بیان نہیں کیے گئے۔ اس ویڈیو کا مقصد امام کے مکہ سے کربلا تک کے سفر میں آنے والی منازل اور چیدہ چیدہ واقعات کا ذکر کرنا تھا، تاکہ جو لوگ نہیں جانتے انہیں 1731 میل کے امام کے اس سفر کی تھوڑی سی آگاہی ہو سکے۔